बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अंसर वड़ैच और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल खरी बात। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान में 20 अफराद को कत्ल करने की भारतीय एतराफ़ के बाद भारतीय मजमून मुहिम की तफसीलात सामने आ चुकी हैं। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ पाकिस्तान में कत्ल गारत का बाजार कैसे गर्म करती है और हमारे अपने कैसे इनके आलाकार बन जाते हैं, इसकी तमाम तफसीलात आज के वीलॉग में शेयर की जाएंगी। वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि एक भारतीय व्लॉगर ने कैसे नरेंद्र मोदी के मकरू चेहरे को बेनकाब किया, इसके वीडियो क्लिप्स भी आपको आज जरूर दिखाऊंगा। इससे पहले सिर्फ एक गुजारिश कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सबसे पहले सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आपका ये तावन हमारे लिए शजर साया साबित होता है। तो नाज़रीन इकराम, सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा जो भारतीय हुकूमत ने एतराफ़ किया है कि पाकिस्तान में 2020 के दौरान 20 अफराद को कत्ल भारतीय खुफिया एजेंसी के राह के जरिए करवाया गया। तो उसकी तफसीलात सामने आ चुकी हैं और मेरा ख्याल है कि यूट्यूब चैनल खरी बात को ये एजाज़ हासिल है कि सबसे पहले ये तमाम तफसीलात आप तक शेयर की जा रही हैं। तो नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर मावराए अदालत कत्ल की मजमून भारतीय मुहिम की जो तफसीलात है उसके मुताबिक एक शाहिद लतीफ है सियालकोट से और मोहम्मद रियाज है रावलाकोट से, इनको निशाना बनाया गया। जो भारतीय एजेंट है एक योगेश कुमार और अशोक कुमार, इनके मुलव्वस होने का बताया जा रहा है और इनके जो मुलव्वस होने की दस्तावेजी, माली और फॉरेंसिक शवाहिद पाकिस्तान के हथे जा चुके हैं, जो इन कत्ल की वारदातों के मास्टरमाइंड है। भारतीय एजेंटों ने पाकिस्तान में कत्ल गारतगरी के लिए टेक्नोलॉजी और गैर मुल्की सरजमीन पर महफूज पनाहगाहों का इस्तेमाल किया, जबकि कत्ल की इन वारदातों में किरदार अदा करने के लिए मुजरिमों, दहशतगर्दों और मुश्तबा अफराद को भर्ती किया, इन्हें माली इमदाद फराहम की और उनकी मदद की। भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया अकाउंट्स ने फौरी तौर पर इन हलाकतों को भारत के दुश्मनों के खिलाफ कामयाब इंतकाम करार दिया। यानी भारत का जो सोशल मीडिया है या दूसरा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, उन्होंने 2020 में होने वाली इन कार्रवाइयों को भारत की कामयाबी करार दिया और इन गैर कानूनी कार्रवाइयों को अंजाम देने की उनकी सलाहियत को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया। भारतीय मीडिया ने सोशल मीडिया, टैलेंट स्पोर्टर्स और जाली दाइश अकाउंट्स का इस्तेमाल करते हुए मुमकिना कातलों को भर्ती किया गया। फाइनेंसर्स, लोकेटर्स और कातलों की टीमों को मुख्तलिफ अमूर सौंपे गए और वसी एग्जैक्ट प्लान तैयार किया गया। अभी हम 2 केसेस के बारे में आपको मालूमात शेयर कर रहे हैं। इस तरह के चंद दीगर केसेस ज़ेरे तफ्तीश हैं और वक्त पड़ने पर सामने लाए जाएंगे। पहला मामला शाह लतीफ के कत्ल का है। 11 अक्टूबर 2023 को मुजरिमों के एक ग्रुप ने शाह लतीफ को सियालकोट शहर में एक मस्जिद के बाहर कत्ल कर दिया था। तफसीली तहकीकात से बात सामने आई है कि तीसरे मुल्क में मुकीम एक भारतीय एजेंट योगेश कुमार ने मुजरिमों और दहशतगर्दों के जरिए इस कत्ल की मंसूबाबंदी की। योगेश कुमार ने शाह लतीफ का सुराग लगाने और इसे कत्ल करने के लिए पाकिस्तान में मुकामी मुजरिमों के साथ राब्ते के लिए तीसरे मुल्क में मौजूद शख्स जो पाकिस्तानी था, मोहम्मद उमैर, उससे राब्ता किया। भर्ती किए गए अफराद शाह लतीफ को ढूंढने और ट्रेस करने में तो कामयाब रहे, लेकिन किराए के ये कातिल उस कत्ल की वारदात में कामयाब ना हो सके। इस मामले में कुछ नाकाम कोशिशों के बाद मोहम्मद उमैर को कत्ल करने के लिए जाती तौर पर पाकिस्तान भेजा गया। मोहम्मद उमैर ने पाकिस्तान पहुंचकर 5 टारगेट किलर्स पर मुश्तमिल एक टीम तरतीब दी, जो 9 अक्टूबर 2023 को पहली नाकाम कोशिश के बाद 11 अक्टूबर 2023 को शाह लतीफ को कत्ल करने में कामयाब हो गई। एतराफी बयानात और तकनीकी शवाहिद की बुनियाद पर कानून नाफिज करने वाले हुकाम ने टारगेट किलर्स को फौरी तौर पर गिरफ्तार कर लिया, जिनमें मोहम्मद उमैर भी शामिल है, जो 12 अक्टूबर 2023 को मुल्क से फरार होने की कोशिश कर रहा था। जासूसी और कत्ल में मुलव्वस तमाम अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है और उन पर अदालत में मुकदमा चलाया जा रहा है। दूसरा वाकया मोहम्मद रियाज के कत्ल का है और उनके कत्ल में भी भारतीय एजेंट मुलव्वस है। मोहम्मद रियाज को 8 सितंबर 2023 को रावलाकोट की एक मस्जिद में नमाज फजर के दौरान कत्ल किया गया। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने कातिल मोहम्मद अब्दुल्ला अली का सुराग लगाया और इसे 15 सितंबर 2023 को कराची के जना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मुल्क से फरार होते हुए गिरफ्तार कर लिया। तो नाज़रीन इकराम, जो भारत की मजमून मकासद है वो उसमें कामयाबी के लिए हाथ पांव मारता रहता है और इस तरह की कत्ल गारत का बाजार गर्म करता रहता है।
مگر الحمدللہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ اس طرح کے جو مقاصد ہیں ان کو ناکام بنانے کے لیے کافی سرگرم ہے، اور پاکستان کی جو خفیہ ایجنسی ISI ہے انہوں نے ان قتلوں میں ملوث جو ملزمان ہیں نہ صرف ان کو گرفتار کیا بلکہ ان کی تہہ تک پہنچی اور ایسے ثبوت اکٹھے کر لیے جو بھارت کو مجرم قرار دیتے ہیں. لہذا اب اعتراف کے بعد ان ثبوتوں کی ضرورت تو نہیں ہے، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بھارتی جاسوس ہے مایا ناز کلبھوشن یادو، جب اسے گرفتار کیا گیا تو اس نے بھی اسی طرح کی کارروائیوں کا اعتراف کیا تھا، اور وہ جاسوس ابھی تک پاکستان کے پاس ہے اور کلبھوشن یادو سے کافی مواد ملا ہے اور وہ اگل بھی رہا ہے. تو ناظرین اکرام، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک انڈین ویلاگر ہیں دھرو راٹھی، انہوں نے ایک ڈرا ہوا ڈکٹیٹر کے نام سے ایک ویلاگ جاری کیا ہے، سوشل میڈیا پر یوٹیوب پر ایک اپنا ویلاگ اپلوڈ کیا ہے. تو اس میں سے چند ایک جو کلپس ہیں وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، سنیں، دیکھیں اور غور کریں کہ کیسے ایک انڈین نے نریندر مودی کے مکروہ چہرے کا نقاب اتار کر رکھ دیا ہے اور یہاں تک کہہ دیا ہے کہ یہ وہ ڈکٹیٹر ہے جو ڈرا ہوا ہے، سہما ہوا ہے، مگر اپنے اقتدار کی طوالت کے لیے ہر وہ حربہ استعمال کرنا چاہتا ہے جس سے نہ صرف اسے فائدہ ہو بلکہ ہو بے شک اس کے بھارت کو، اس کے ملک کو اور اس کے ہمسایوں کو بھی نقصان پہنچتا ہے تو پہنچ جائے. اسے صرف اقتدار کی حد تک لالچ ہے، وہ اقتدار چاہتا ہے اور اس کے لیے وہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے. ہمارے وزیر دفاع جو ہیں خواجہ آصف، انہوں نے بڑا دو ٹوک اس پر موقف دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ بھارت اس طرح کی غلطی نہ کرے کہ لینے کے دینے پڑ جائیں. ادھر وزارت خارجہ نے بھی اس اعتراف جرم کو قابل مذمت قرار دیا ہے اور عالمی طاقتوں سے گزارش کی ہے کہ وہ اس معاملے کی تحقیقات کریں اور دیکھیں کہ کون اس ملک میں دہشت گردیاں پھیلا رہا ہے. تو ناظرین کرام، میں آپ کو دکھاتا ہوں دھرو راٹھی کا جو کلپس ہیں وہ آپ دیکھیں. نمسکار دوستوں، کیا ہمارا دیش تاناشاہی کی اور گرتا جا رہا ہے؟ ایک مہینے پہلے یہ سوال جب میں نے آپ لوگوں سے پوچھا تھا، ظاہر سی بات ہے بہت سے لوگوں کو شاکنگ لگا تھا، لیکن کسی بھی سچے دیش بھکت کے لیے جو صحیح معنوں میں دیش کی پرواہ کرتا ہے اس کے لیے سوال بہت ضروری ہے. کچھ لوگوں کو ڈاؤٹ ہوا تھا کہ کیا صحیح میں ایسا ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، لیکن پچھلے ایک مہینے میں جو کچھ ہوا ہے دیش میں اسے دیکھ کر تو یقیناً آپ کی آنکھیں کھل جانی چاہیے. دلی کے چیف منسٹر اروند کیجریوال کو بنا منی ٹریل اور بنا کنوکشن کے اریسٹ کر لیا گیا. 3 میں سے 2 الیکشن کمشنرز کو پردھان منتری مودی کی مرضی کے انوسار اپوائنٹ کیا گیا. الیکٹورل بانڈز، اتہاس کے سب سے بڑے گھوٹالے کی خبروں کو ٹی وی چینلوں سے اور اخباروں سے غائب کر دیا گیا. دیش کی سب سے بڑی اپوزیشن پارٹی کانگریس کہہ رہی ہے کہ ان کے بینک اکاؤنٹس کو فریز کیا جا چکا ہے، وہ کیمپین نہیں کر پا رہے. سالوں پرانے کیسز کو لے کر الیکشن سے ایک دم پہلے انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ نے ان پر 1700 کروڑ کا فائن لگا دیا. رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ کمیونسٹ پارٹی پر بھی 11 کروڑ کا فائن لگا دیا. دیش بھر سے خبریں آ رہی ہیں کہ کیسے اپوزیشن کے کینڈیڈیٹس ڈکلیئر ہوتے ہی ان پر ED اور IT کے نوٹسز آ جا رہے ہیں، اور کانگریس کا تو یہ تک کہنا ہے کہ انہیں اخباروں میں پیڈ ایڈورٹائزمنٹس چھاپنے تک نہیں دیا جا رہا. اس کو چھپوانے کے لیے ہم نے نیچے اپنا نام بھی دیا، سارا بیورا دیا کہ چندہ دو دھندا لو چل رہا تھا. اس وگیاپن کو چھاپنے سے مکھیہ جو اخبار تھے انہوں نے منع کر دیا. یہ کیا ہو رہا ہے دیش میں؟ کیا اس طریقے سے الیکشنز لڑی جائیں گی؟ شروعات کرتے ہیں اروند کیجریوال کے اریسٹ سے. یہ آزاد بھارت کے اتہاس میں پہلی بار ہے کہ کسی سٹنگ چیف منسٹر کو اریسٹ کیا گیا ہو، اور وہ بھی تب جب کورٹ میں کوئی گناہ ثابت تک نہیں ہوا. اس سے پہلے دلی کے ایجوکیشن منسٹر منیش سسودیا کو اریسٹ کیا تھا، دلی کے ہیلتھ منسٹر ستیندر جین کو اریسٹ کیا تھا، عام آدمی پارٹی کے MP سنجے سنگھ کو اریسٹ کیا تھا، اور یہ سب لوگ آج بھی جیل میں بند ہیں. منیش سسودیا کو 1 سال سے اوپر ہونے کو ہو رہا ہے اور ستیندر جین کو تو 2 سال ہونے کو ہو رہے ہیں جیل میں بند رہے. سب سے حیرانی کی بات یہ ہے کہ ان میں سے کسی کا بھی گناہ کورٹ میں ثابت نہیں ہوا ہے. آپ نے دیکھا ناظرین اکرام، سنا، اور کیسے اس دھرو راٹھی نے نریندر مودی کے چہرے کا نقاب اتارا ہے. تو ابھی تک اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک لی جا چاہتا ہوں. اللہ نے کے بعد.